वेलकम बैक वंस अगेन। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने दहशत गर्दी के मुकदमे में इमरान खान को 11 बजे पेश होने और फरीकैन के वकला को केस पर आज ही दलाइल देने की हिदायत कर दी। प्रोसिक्यूटर ने बताया कि इमरान खान अभी तक शामिल तफ्तीश ही नहीं हुए, जिस पर जो है जज उन्होंने काफ़ी बरहमी का इजहार किया। बताया गया कि सिर्फ एक बयान जमा कराया है। जज ने इमरान खान का बयान रिपोर्ट का हिस्सा ना बनाने पर तफ्तीशी ऑफिसर पर बरहमी का इजहार किया है और रिमार्क्स दिए हैं कि अगर पुलिस ने तफ्तीश करना भी है जुडिशल कॉम्प्लेक्स में ही कर ले। तो ये एक अहम मामला जिससे मुतालिक आपको अपडेट कर रहे हैं। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने दहशत गर्दी के मुकदमे में इमरान खान को 11 बजे पेश होने और फरीकैन के वकला को केस पर आज ही दलाइल देने की हिदायत कर दी है। और इसी केस से रिलेटेड जो इसके गिर्द पॉलिटिकल सिचुएशन भी घूम रही है, इस पर हम तजिया लेंगे। अंबर रहीम शमसी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। उम्मीद है आप खैरियत से होंगी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके? फाइन शाइन। अच्छा अंबर, ये एक तो ये चीज़ जो चली आ रही है, इमरान खान पेश हो रहे हैं और दहशत गर्दी के मुकदमे में, और ये सारी चीज़ें क्या आप पॉलिटिकल रिपरकशंस देख रही हैं? बिकॉज जो सिचुएशन बनी हुई है वो तो उसके बिल्कुल बरक्स जलसे भी हो रहे हैं और सारी चीज़ें भी हो रही हैं, एक जानिब सैलाब भी आया हुआ है। तो ये सारा एक इट्स सॉर्ट ऑफ अ मिक्स बैग जिस पे समझ नहीं आ रहा है कि ये ख़त्म कहाँ होगा। जी, ये अक्सर आपने जो सवाल किया ना, बहुत सारे लोग मुझसे ये सवाल करते हैं और हकीकत ये है कि बहुत सारे लोग अपनी शायद कुछ मालूमात की बुनियाद पर या कुछ पेशगोई करते हैं या कुछ तज्जिया करते हैं, लेकिन कहना मुश्किल है। इसलिए आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि अहम इस वक्त जो सियासी सूरत हाल में एक अहम माइलस्टोन जो संग मील आ रहा है वो नवंबर का आना है, यानी कि जब आर्मी चीफ की तकर्री होगी। उसके बाद जो तस्वीर है वो ज़्यादा वाज़े भी हो जाएगी, ये भी बता दूँ। साथ साथ हम ये देख रहे हैं कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो मुख्तलिफ मुकदमात है उसमें आप देखें कि किस तरह से वो जो तोशा खाना वाला है उसमें तो वो JIT के सामने, मेरे ख्याल में तोशा खाना थे जो JIT के सामने पेश भी नहीं हुए। दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस है उसको बहुत संजीदगी से ले रहे हैं क्योंकि ख़ुद भी पेश हो रहे हैं इमरान खान साहब। आप देखें कि वो किस तरह से इन मामलात को अहमियत किस तरह से दे रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि जहाँ अगर आप हुकूक की बात करें तो आपको रिलीफ जो है, और ये वकला बिरादरी और हर तरफ पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में ख़ास तौर पे सबको पता है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ रुजू ही करते हैं। तो उनको ज़रूरत भी है, ताल्लुकात भी रहे हैं और कुछ केसेस में उनको रिलीफ भी मिला है। तो इमरान खान साहब के लिए जो ज़्यादा बड़ा केस है, जो शायद ज़्यादा अहम मसला है, वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का है, तौहीन अदालत वाला है, जिसमें आपको देख रहे हैं कि 22 को फर्द जुर्म भी उन पर आयद होगा। उसके अलावा जो केसेस है जिसमें इंसदाद दहशत गर्दी का केस है, जिसमें तोशा खाना का केस है, वो इमरान खान साहब उनको इतनी अहमियत नहीं दे रहे। ये मामलात आगे कहाँ जाएंगे? देखिए, सैलाब के मामलात जो चलते रहेंगे। इस वक्त भी आप देखें कि इमदाद आ भी रही है, अब भी सूरत हाल बहुत गंभीर है, ख़ास तौर पर सिंध में, जहाँ दादू में कोई 70 से ज़ायद जो गाँव हैं वो ज़ेर आब आ चुके हैं क्योंकि मुख्तलिफ कटौतियाँ जो बंद हैं, काटने पड़े थे, और लोग अभी भी नकल मकानी भी कर रहे हैं, उनको ठिकाना नहीं मिल रहा, उनको इमदाद भी ठीक तरह से नहीं मिल रही और उनकी रेस्क्यू की भी जो कार्रवाइयाँ हैं वो भी चल रही हैं। तो इन हालात में आप देखें कि दूसरी तरफ इमरान खान साहब की जो सियासी उनकी काविशें हैं, टेलीथॉन उन्होंने किया। मैं ये भी बताती चलूँ कि अफसोसनाक बात है कि उनके टेलीथॉन की कुछ लाइव कवरेज काटी भी गई थी और ये होना नहीं चाहिए जमहूरियत में। अगर वो अपनी तरफ से कुछ कर रहे हैं, क्योंकि तनकीद तो होती है और जायज़ तनकीद होती है कि एक तरफ सैलाब ज़दगान है, दूसरी तरफ आपकी सियासत है, तो अगर वो थोड़ी बहुत कोशिश करे तो दिखा दे, उस पर कोई हर्ज नहीं है। ये डरना नहीं चाहिए। लेकिन खैर, बात यह है कि जब तक नवंबर नहीं होगा, जब तक तकर्री नहीं होगी, ये जो पसे पर्दा बातचीत भी चलती रहती है कि इंतखाबात कब होंगे, ये मामला सेटल नहीं होने। और अफसोसनाक बात यह है कि पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान में जो सैलाब ज़दगान है वो सबसे ज़्यादा इसमें सफ़र करेंगे क्योंकि उनकी तरफ तवज्जो इन सियासी मामलात की वजह से कम पड़ती है। बिल्कुल बिल्कुल अमर, और शायद फिर क्रिटिसाइज भी इसीलिए ज़्यादा हो रहा है ना कि आप देखें कि आपको इन लोगों की तरफ तवज्जो देनी चाहिए, लेकिन आप सियासत में मसरूफ़ हैं, आप जलसों में मसरूफ़ हैं। और फिर पंजाब जो कि हमेशा हॉट फेवरेट रहा है, उसमें इफ्तिखार दुरानी साहब खुद ये कह रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, कि जी जो अपोजिशन है वो इस वक्त गिराने में मसरूफ़ है पंजाब गवर्नमेंट को। आपको इसमें कितनी सच्चाई लगती है? क्योंकि वो बरमला कह रहे हैं कि हमारे लोगों को फ़ोन आ रहे और कहा जा रहा है कि PTI छोड़ दें आप,
ہمارے ساتھ شمولیت اختیار کر لیں, اور ساتھ پھر وہ انڈیا بھی دے رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی چھوڑے گا نہلی اس کا انتظار کرے گی. تو یہ فون کالز آنا اور رابطوں والا جو سلسلہ شروع ہو چکا ہے جس کے بارے میں افتخار دورانی کہہ رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے ایسا واقعی ہے؟ عمران خان صاحب اس سے پہلے بھی اس پہ اشارہ دے چکے ہیں, ان کا یہی کہنا تھا, مسٹر ایکس اور وائی اور ہینڈلرز کا انہوں نے ذکر کیا تھا. لیکن دیکھیں بات تو یہی ہے کہ پنجاب میں جو سیاست ہے, افسوسناک بات یہ ہے کہ پہلے اگر کچھ کنسٹیچوئنسیز ہوتی تھی اور جنوبی پنجاب کی کنسٹیچوئنسیز ایسی ہوتی تھی جہاں آپ کو نظر آتا تھا کہ ہوا کا رخ یا طاقتور حلقوں کا رخ کس طرف ہے, تو وہ اس طرف ہی چلے جاتے تھے. تو 2018 کے انتخابات سے قبل بھی فون کالز آ رہی تھی. 2018 میں جب انتخابات ہو چکے اور کچھ آزاد امیدوار نے فیصلہ کرنا تھا کہ کس سیاسی جماعت کے ساتھ وہ چلے جائیں گے, تو پھر ان کو جیٹ پلینز میں یا پلینوں میں بھر بھر کے لے کر جایا گیا. تو یہ سلسلہ اس لیے بھی افسوسناک ہے کیونکہ آپ یہ دیکھیں پنجاب میں کتنی سچائی ہے, اشارے تو مل رہے ہیں, بات چیت ہو رہی ہے. اس وقت میں خود ذاتی طور پہ میرے پاس کوئی ایسی انفارمیشن نہیں ہے, لیکن کچھ اشارے تو مل رہے ہیں کہ شاید پنجاب میں اب بھی پاکستان مسلم نواز اور یہ جو سارا ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد صورتحال رہی ہے سیٹل نہیں ہو پا رہی. اور شاید یہ جو اگلے انتخابات سے قبل جو کچھ سیٹلمنٹ ہونی ہے, جو بات چیت چل رہی ہے, اس کا ظاہر ہے مرکز جو ہے وہ پنجاب ہی رہے گا کیونکہ پنجاب از یور روٹ ٹو پاور. لیکن میں یہ بھی کہوں گی کہ ہم کیونکہ سیلاب زدگان کی بات کریں, پنجاب سب سے کم متاثرہ صوبہ بھی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو بھی سیاست اس وقت چل رہی ہے اور جو پنجاب حکومت کا کردار بھی ہے, ابھی کئی گاڑیاں انہوں نے اپنی حاصل کی ہیں, آپ نے دیکھو کہ یہ خبر بھی چلی تھی کہ کس طرح سے انہوں نے گاڑیاں بھی خریدی ہیں. یہ نظر آتا ہے کہ جو اس وقت ایکٹیو سیاست چل رہی ہے وہ اس لیے چل رہی ہے کیونکہ پنجاب سب سے کم متاثرہ علاقہ ہے. سب سے زیادہ متاثرہ صوبے کون سے ہیں؟ بلوچستان اور سندھ ہے, اور کچھ خیبر پختونخوا کے کچھ علاقے ہیں. تو یہ وہ والے حلقے نہیں ہیں جس سے عمران خان صاحب شاید خود براہ راست متاثر ہو سکے, اور یہ وہ والے حلقے شاید نہیں ہیں جس کی وجہ سے یہ جو پنجاب کی پاور پالیٹکس ہے وہ متاثر ہو سکے. تو اسی لیے وہاں آپ کو بہت زیادہ ایکٹیو جو سیاست نظر آ رہی ہے. دوسری طرف آپ کو یہ بھی نظر آتا ہے, ظاہر ہے کے پی میں بھی ایک وکٹ گری ہے خان صاحب کی, پاکستان تحریک انصاف کے ایک سابق صوبائی وزیر ہے, انہوں نے اے این پی جوائن کر لیا ہے. تو یہ جو چیس بورڈ ہے, جو سیاسی چیس بورڈ ہے, اس وقت تو ظاہر ہے ایکٹیو ہے, اس کے باوجود کہ حالات جی سچویشن چل رہی ہے obviously, اور امبر نے یہ بالکل ٹھیک اس کی نشاندہی کی کہ کیونکہ پنجاب از دا روٹ ٹو دا پاور اور وہاں پہ اتنی سیلاب کی تباہ کاریاں نہیں آئی ہیں ادر دین دی سدرن پنجاب اینڈ آل. امبر اب سچویشن جیسے کہ آپ نے کہا یس پنجاب از دا ڈور وے, پنجاب از دا روٹ ٹو دا پاور کوریڈورز, لیکن اس روٹ کو سیمنٹ کرنے کے لیے آپ کو دیگر صوبوں کا سہارا بھی چاہیے. نا اب فرض کریں جی اب الیکشنز کی قریبی ہوتی ہے اور اس میں خان صاحب جاتے ہیں آتے ہیں کراچی. میں ان کے ڈائی ہارٹ فینس کی بات نہیں کر رہا, ان کو پلیز ایک سائڈ رکھ لیں, وہ تو کلٹ فگر کو رکھتے ہی ہیں. لیکن وہ آئیں گے جب کراچی یا پھر وہ سندھ آئیں گے اور جب وہ کہیں گے کہ جی آئی ایم یور سیویئر اور میں آیا ہوں دوبارہ, تو ان کو یہاں کراچی والے اور حیدرآباد والے اور لاڑکانہ والے بولیں گے کہ جس وقت ہم پہ افتاد آن پڑی تھی ڈیڈ اے ٹیلیتھون دیٹس اٹ, آپ اس وقت جلسے بھی کر رہے تھے. آپ یہاں آپ کو پتہ ہے نا امبر, یہاں 3 سے 4 ہو چکے میرے خیال سے جلسے جو منسوخ کیے ہیں پی ٹی آئی نے, عمران خان صاحب نے. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ فال آؤٹ ہو سکتا ہے ان پہ؟ دیکھیے اس وقت سندھ کی بہت میرے خیال میں کہ ایک فلکس میں نظر آ رہا ہے, کیونکہ اس وقت یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ سیلاب کی وجہ سے اور شاید جو متاثرین ہیں ان پہ جو گزر رہی ہے اس کی وجہ سے ایسا نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے لوگ بہت خوش ہیں. آپ کو وہ غصہ اس کا اظہار نظر آتا ہے سیلاب زدگان میں متاثرہ افراد میں. اور دوسری طرف جو ہمیشہ لگتا ہے کہ ایک متبادل ایک فورس ہو سکتی تھی وہ پاکستان تحریک انصاف تھی. اب دیکھیے پاکستان تحریک انصاف کا کراچی میں تو ان کا ووٹ بینک ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور یہ بائی الیکشن میں بھی ہم نے نظر آیا تھا. لیکن دوسری طرف آپ کو سندھ میں ان کے انروڈز کم نظر آ رہے ہیں. اور یہ جو امیج آ رہا ہے جو آپ بالکل درست بات کر رہے ہیں, ابھی آپ دیکھیں کہ جو عمران خان صاحب نے سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ بھی کیا, ایک جو تھا وہ خیمے کے نیچے میز لگی ہوئی تھی, کیمرے تھے, وہ کھلائے جا رہے تھے, وہ بھی ایک میرے خیال میں امیج یا تاثر درست نہیں جا رہا. دوسری طرف انہوں نے جو دوسرا ان کا دورہ تھا وہاں بھی ایک چھوٹا موٹا دورہ کیا تھا.
टेलीथॉन उनको ये लगता है कि शायद क्योंकि उनके पैसा इकट्ठा करने का एक तजर्बा है शौकत खानम की वजह से, और एक ऑनेस्टी, यानी कि आप देखें कि किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सपोर्टर जो है वो बार बार हुकूमती एफर्ट्स को अंडरमाइन कर रहा है करप्शन की बुनियाद पे कि पैसे वहाँ नहीं जाने चाहिए और खुद पैसे जमा करें। द पॉइंट राइट इज एब्सोल्युटली, आपने जो बिल्कुल सही निशानदेही की। इस वक्त जो हमें इत्तेहाद भी नजर आना चाहिए, कलेक्टिव एफर्ट्स नजर आना चाहिए, और ये जो हमें नजर आना चाहिए कि सिर्फ दौरों के लिए नहीं, हाँ। वो ना आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में और भी कम नजर आ रहा है क्योंकि वो साथ साथ पॉलिटिक्स भी कर रहे हैं। दूसरी तरफ हुकूमत की बात करें तो वो भी ज़ाहिर है दिखावे के लिए दौरे तो करे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उसमें कोई शक नहीं है कि वो जाते हैं, मुलाकातें करते हैं और ऐसा सब कुछ करते हैं, लेकिन ये जो चैलेंज उनके सामने है, उनके सामने एक क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोटर है करप्शन के इल्ज़ामात लगाता है। दूसरी तरफ जो नुकसान हुआ है उसका अजाला करना। आप देखें सिंध में ही जो क्रॉप्स हैं वो बिल्कुल। अंबर सॉरी, मैं आपको कट कर रही हूँ, एक तो वक्त की कमी है, दूसरा जब हम बात करते हैं गवर्नमेंट की, जब हम बात करते हैं आज़म शहबाज शरीफ की, एटलीस्ट वो दोगलापन नहीं वजीर आज़म साहब शो कर पा रहे जो हम खान साहब के दौरों में देखते हैं, क्योंकि